Please like, subscribe and share my channel, Wakar Talks. जी अस्सलाम वालेकुम मियाँ साहब, क्या हाल चाल है? ठीक है जी मियाँ साहब, एक रेट पिटीशन दायर हुई है लाहौर हाई कोर्ट में। तो सदीक एडवोकेट हाई कोर्ट है, सीनियर कौंसल, उन्होंने एक रेट दायर की हुई है हाई कोर्ट में। वो रेट क्या है? और दूसरे नंबर पर जो पकड़ दकर और गवर्नमेंट इजाज़त भी दे रही है कि बसंत होगी, ये किस जगह पर होगी, ये क्या मामला है? अच्छा वकास, इसमें जो है ना वो जो अभी रिसेंटली पब्लिक बड़ी ज़्यादा जो है ना एम्बिग्यूटी में है, बड़ी ज़्यादा जो है ना पब्लिक इस टॉपिक के ऊपर नर्वस है कि एक तरफ जो है वो इजाज़त दी जा रही है और दूसरी तरफ से पब्लिक को जो है ना वो पुलिस की तरफ से मुकम्मल तौर पे जो है ना वो रिस्ट्रिक्शन का भी सामना है। एक तरफ पर्चे दिए जा रहे हैं, दूसरी तरफ पे से जो है ना वो पूरी बसंत मनाने की जो है ना वो गवर्नमेंट तैयारियां भी कर रही है। तो उसकी वजह सिर्फ ये है, गवर्नमेंट के सारे जो वर्शंस हैं वो बिल्कुल क्लियर हैं, लेकिन पब्लिक में जो है ना वो लाइलमी की वजह से इसके ऊपर जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा लोग जो है वो परेशान हैं। तो आज हम इस वीडियो में कोशिश करेंगे कि पब्लिक को उस प्रॉपर सिचुएशन के बारे में अवेयर करें कि जो गवर्नमेंट ने जो है ना वो जो सेंटिमेंट्स तय किए हैं। तो उसमें सबसे पहले ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक बड़ा सॉलिड और बड़ा मजबूत डिसीजन लिया है बसंत के ऊपर। बसंत जैसे आपको पता है कि एक हमारा बड़ा जो है ना वो एक यादगार त्यौहार हुआ करता था। तो ये मुशर्रफ दौर में इसके ऊपर चूँकि पाबंदी लग गई और जो है वो असम्बली ने बाकायदा तौर पे एक एक्ट पास किया, काइट फ्लाइंग एक्ट जो है वो 2004, जिसके बाद से मुकम्मल तौर पे काइट फ्लाइंग पे पाबंदी लग गई और एक बड़े खूबसूरत और बड़े एक हेल्थी त्यौहार से जो है ना वो स्पेशली रियासत पंजाब जो है वो इससे महरूम होगी। तो अब मरीम नवाज साहबा ने जहाँ पे बहुत से इनिशिएटिव लिए हैं, वहाँ पे उन्होंने जो है ना वो काइट फ्लाइंग के ऊपर भी बहुत एक पॉजिटिव जो है वो इनिशिएट लिया है और इसमें उन्होंने बड़ी दलेरी का मुजाहरा करते हुए डेफिनेटली जहाँ पर मीडिया एक तरफ हो और दूसरी तरफ जो है वो मीडिया इस चीज़ को हवा दे कि एक खूनी और कातिल जो है वो पतंगबाजी जो है वो उसको इस बयानी के साथ मीडिया इस टॉपिक को जो है ना हवा दे और दूसरी तरफ से रियासत जो है वो इसके ऊपर अपना इंस्टेंस ले और ज़िम्मेदारी के साथ पब्लिक को जो है ना वो एक एंटरटेनमेंट का मौका जो है ना फ्राहम करे। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी जो है वो गवर्नमेंट की जो है वो मजबूती है और उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंशली इसको मैनेज किया है। अब बात करते हैं कि इसको गवर्नमेंट प्लान किस तरह कर रही है। तो यहाँ पे एक जो जनरल पब्लिक में एक एम्बिग्यूटी है कि गवर्नमेंट ने जो है पसंद की इजाज़त दे दी है, तो ये बिल्कुल गलत है। सिर्फ लाहौर के लिए, डिस्ट्रिक्ट लाहौर के लिए जो है वो इनिशियल स्टेज पे प्लान किया गया है और उम्मीद है कि वो इसी को एक ट्रायल बेस पे वो ट्रीट कर रहे हैं कि एक्ट जो है काइट फ्लाइंग एक्ट वो बदस्तूर अपनी जगह पे एक्टिव है और मौजूद है, लेकिन ज़िला लाहौर के लिए इस चीज़ को जो है ना वो ट्रायल बेस पे कि एक महदूद अंदाज से और कंट्रोल्ड फॉर्म में हम इस इवेंट को किस तरह से सेलिब्रेट कर सकते हैं, तो उसके लिए एक जो है ना वो इनिशिएट लिया गया है। तो 1 फरवरी 2026 से जो है वो पतंगबाजी बनानी और उसके अलावा जो है ना फ़रोख्त करने वालों के लिए जो है ना वो मतलब पाबंदी में नरमी गवर्नमेंट की तरफ से आएगी और 900 के करीब जो है ना वो दुकानदार रिटेलर रजिस्टर्ड किए गए हैं, जो रजिस्टर्ड पतंग साज और पतंगबाजी फ़रोख्त करने वाले सिर्फ रजिस्टर्ड बंदे ही इसको बना और फ़रोख्त कर सकेंगे। 1 फरवरी से वो बना भी सकते हैं और फ़रोख्त भी कर सकते हैं। अभी जो रजिस्टर्ड बंदे हैं वो सिर्फ बना सकते हैं, लेकिन फ़रोख्त करने की कतई कहीं पे भी इजाज़त नहीं है। और सिर्फ डिस्ट्रिक्ट लाहौर के लिए 1 फरवरी से फ़रोख्त पतंगबाजी की फ़रोख्त जो है ना वो स्टार्ट होगी, जिसमें गवर्नमेंट के जो है वो TOR के मुताबिक पतंग का साइज़ और उसके अलावा जो है ना वो उसके ऊपर बार कोड्स लगे होंगे। वो गवर्नमेंट की जो मंजूर शुदा कैटेगरी में आप पतंगें और उसके साथ जो है वो डोर का आप जो है ना वो तैयारी और उसको फ़रोख्त कर पाएंगे। 6, 7, 8 ये 3 दिन की जो है ना वो लाहौर में बसंत की सेलिब्रेशन है। 6, 7, 8 से पहले और 6, 7, 8 के बाद पाबंदी बदस्तूर वैसे ही रहेगी, बिल्कुल कोई किसी तरह की काइट फ्लाइंग की इजाज़त नहीं होगी। सिर्फ 6, 7 और 8 में गवर्नमेंट ने पूरे लाहौर में तकरीबन जो है ना वो 50,000 के करीब लोगों को सेफ्टी वायर्स भी डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। उसके अलावा मोटरसाइकिलों के ऊपर लगाने के लिए फिर इन 3 दिनों में जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है गवर्नमेंट ने उसको फ्री कर दिया है। इन 3 दिनों में लोग कम से कम अपनी जो है ना वो बाइक का इस्तेमाल करें और ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक ट्रांसपोर्ट को फ्री को जो है ना वो सेलिब्रेट करें। और उसके अलावा जो है वो मतलब मुमकिन तौर पर
یہ اقدامات کیے گئے ہیں کہ لوگ موٹر سائیکل کو کم سے کم استعمال کریں صرف 6, 7 اور 8 فروری کے دن، اور پبلک ٹرانسپورٹ ان 3 دنوں میں فری ہوگی، اور 6, 7, 8 سے پہلے اور بعد مکمل پابندی لاہور میں، اور باقی ضلعوں میں کہیں پہ بھی کوئی بسنت والا کوئی جو ہے نا وہ مطلب کوئی اجازت نہیں ہے، پابندی بدستور قائم ہے، اور اسی وجہ سے پرچے ہو بھی رہے ہیں، اور جو لوگ گڑیاں اڑا رہے ہیں ان کو پکڑ کے اور جو بنا رہے ہیں ان کے اوپر بھی ریسنٹلی قصور میں بھی ایک بہت بڑی جو ہے نا وہ مطلب کارخانے کو انہوں نے پکڑا ہے جہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں انہوں نے گڈیاں اور ڈورا جو ہے وہ وہاں سے انہوں نے برآمد کی ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی ریومرز ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ بسنت کی پابندی کھل گئی ہے، کہیں پہ کوئی پابندی نہیں کھلی، صرف ضلع لاہور کے لیے 6, 7, 8 کی پابندی کھلی ہے، اس سے پہلے اس کے بعد مکمل پابندی 1 فروری سے آپ جو ہے وہ کائٹس جو ہے نا فروخت کر سکتے ہیں، اور صرف رجسٹرڈ جو کہ گورنمنٹ کے پورٹل کے اوپر رجسٹرڈ ہیں، جنہوں نے اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروایا ہے، اور ذمہ داران جو پتنگ میکرز ہیں وہ صرف بنا سکتے ہیں اکارڈنگ ٹو دا گورنمنٹ ریکارڈ۔ اچھا، وہ جو ریٹ پٹیشن دائر ہوئی ہے قانون کو چیلنج کیا ہوا ہے، وہ ریٹ پٹیشن دائر کی پابندی لگیں گے، وہ کیا ہے؟ دیکھیں یہ تو ہماری سوسائٹی میں مطلب کوئی بھی کوئی انیشیٹ لیا جاتا ہے تو اس کے اگینسٹ اس کی فیور میں رائے جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتی ہے، تو وہ رٹ بھی اسی جو ہے وہ تناظر میں دائر کی گئی ہے گورنمنٹ کے اس انیشیٹو کے خلاف۔ تو ڈیفینیٹلی آپ کو پتہ ہے کہ قانون کا ایک راستہ ہے، ایک طریقہ کار ہے، اس میں قانون نے جو ہے وہ عدالت نے گورنمنٹ سے جو ہے نا اس کے اوپر جواب مانگ لیا ہے، تو گورنمنٹ نے اپنی ساری یہ ٹی او آر جو انہوں نے طے کی ہیں یہ انہوں نے اس ریٹ پٹیشن میں بطور رپلائی جو ہے وہ سبمٹ کروائے ہیں کہ عدالت کو مطمئن کریں کہ ہم مکمل ذمہ داری کے ساتھ یہ 3 دن جو ہے وہ بسنت جو ہے بسنت منانے کے فیور میں۔ یہاں پہ وکاس ایک میرے بھی ذہن میں کوشچن یہ آتا ہے کہ صرف پنجاب اور پاکستانی پنجاب میں یہ ریسٹرکشن لگی ہے، انڈیا میں یہ تہوار انتہائی روپ سے منایا جاتا ہے، اس کے اوپر باقاعدہ اس کو ایک مذہبی رنگ بھی دیا جاتا ہے، تو وہاں پہ اس طرح کے واقعات کیوں نہیں ہوتے؟ یہ بہت سے لوگوں کا روزگار اس کے ساتھ اٹیچ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مطلب ایک بہت ہیلتھی جو ہے وہ ہمارے مطلب ایک انٹرٹینمنٹ کا ایک ذریعہ ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کے علاوہ پاکستانی پنجاب کے علاوہ باقی کہیں پہ بھی اس کے اوپر ریسٹرکشن نہیں ہے، پشاور میں، KPK میں، کراچی میں، سندھ میں لوگ اس تہوار کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، مناتے ہیں۔ تو میاں صاحب آخری سوال، آپ کورس ماہ کراچی ہیں، وہاں پر حضرت امام شاہ بہائی رحمۃ اللہ کا بیلا جو بسنت کے ساتھ منایا جاتا ہے وہ اسی طریق ہوگا یا اس سے پہلے ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں وہ قصور کی حد تک اگر دیکھا جائے تو جو بسنت کا تہوار ہے اس کو جوڑ دیا گیا ہے جو کوٹ عثمان ہاں میں پھولوں والے چوک مین بازار میں جو مزار ہے اس کے ساتھ اس کو جوڑ دیا گیا ہے، تو یہ مطلب ہمارے جو ہے وہ پیدا ہونے سے پہلے کا یہ اسی طرح سیلیبریٹ ہوتا آ رہا ہے، تو وہ ویسے ہی کنٹینیو رہا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ 2004 سے آنورڈ جب پابندی لگی تو وہ میلہ بدستور ویسے ہوتا ہے، اور اس دن قصور میں جو ہے وہ کائٹ فلائنگ گورنمنٹ کی رٹ کے باوجود ہو جاتی ہے، یہاں تک جو ہے وہ مناتے رہے لوگ پچھلے 2-3 سالوں میں، جہاں پر مطلب اتنی زیادہ پابندی تھی اس کے باوجود بھی لوگ جو ہے وہ اس کو سیلیبریٹ کرتے رہے ہیں، تو قصور میں پابندی کے باوجود ہو جاتی ہے۔ ڈیفینیٹلی جو پولیس اہلکار ہیں ان کی تعداد کتنی ہے، وہ کتنا اس کو امپوز کر پائیں گے، لوگ پھر بھی چوری چھپی روکتے پھر بھی لوگ سیلیبریٹ کر لیتے ہیں، منا لیتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ چھوٹے شہروں میں جو یہ جو ہے وہ ڈور پھرنے والے اتنے واقعات بھی نہیں ہیں، بڑے شہروں میں یہ ایشو زیادہ ہوتا ہے، سڑکیں بڑی ہوتی ہیں، چھوٹے شہروں میں یہ ایشو نہیں ہے۔ اگر آپ اس میں ایک یہ ریفارمز لے کے آئیں کہ موٹر سائیکل بنانے والی جو کمپنیز ہیں ان کو کمپلسری کر دیں کہ جس طرح ہیلمٹ ضروری ہے اس طرح آگے ایک وائر جو ہے سیفٹی وائر ضروری ہے، تو یہ مسئلہ ہی حل ہو جائے۔ ٹھیک ہو۔